1988 में पब्लिश होने वाली सलमान रुश्दी की किताब सैटेनिक वर्सेस एक कंट्रोवर्शियल किताब मानी जाती है। ये किताब जब पब्लिश हुई थी तो 20 ममालिक ने इस किताब को बैन कर दिया था, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया भी शामिल था। आखिर इस किताब में ऐसा क्या था कि खुमैनी ने सलमान रुश्दी पर एक फतवा जारी किया कि वो जहाँ भी नजर आए उनको जान से मार दिया जाए। इसी किताब की वजह से सलमान रुश्दी अलकायदा की 2010 की हिट लिस्ट पे भी आ गए थे। सैटेनिक वर्सेस इस किताब को पब्लिश करने के बाद सलमान रुश्दी पर न्यूयॉर्क में एक कातिलाना हमला भी हुआ। आजकल ये किताब फिर से सुर्खियों में है क्योंकि इंडिया में जो इस किताब की खरीदो फरोख्त पे बैन लगा था वो हटा दिया गया है। लेकिन इस्लामी मुल्लाओं ने दोबारा एहतजाज शुरू कर दिया है कि इस किताब को दोबारा से बैन किया जाए। आखिर इस किताब में ऐसा क्या था कि इस्लामी मुल्ला जान तोड़ कोशिश कर रहे हैं कि इस किताब को दोबारा इंडिया में बैन करा दें। तो इस्लामी तारीख में इन सैटेनिक वर्सेस का किस्सा कुछ यूं शुरू होता है कि एक बार प्रॉफिट मोहम्मद जब तवाफ कर रहे थे, उनके पास कुछ सरदार आए जो कि दूसरे कबीलों से थे। उन्होंने रसूलुल्लाह से फरमाया कि वो उनके खुदा की इबादत कर सकते हैं अगर प्रॉफिट मोहम्मद और मुसलमान भी उनके खुदाओं की इबादत करें या उनको माने। इस तरह से पता लग जाएगा कि अगर तुम्हारा खुदा बेहतर है यानी कि मुसलमानों का खुदा, तो वो हमारी भी हेल्प करेगा, और अगर हमारा खुदा यानी कि काफिरों का खुदा बेहतर है तो वो मुसलमानों की मदद करेगा। चूंकि रसूलुल्लाह के फॉलोअर्स की तादाद बढ़ गई थी, इसीलिए दूसरे कबाइल के सरदारों ने ये फैसला किया कि वो उनसे सेटलमेंट कर लें, और इसी नीयत से वो ये पैगाम रसूलुल्लाह के पास लेकर आए। उस जमाने के नॉन मुस्लिम सरदार तो सेकुलर थे, जो कि रसूलुल्लाह के साथ अमन व अमान चाहते थे, लेकिन रसूलुल्लाह ने ही उनकी सेटलमेंट को मानने से इनकार कर दिया और ये फरमाया कि अल्लाह ताला तो कभी भी तैयार नहीं होगा अपने साथ किसी को शरीक ठहराने पर। और इसी मौके पर सूरे अल काफिरून की 109 आयत उतरी थी, जिसमें फरमाया गया था कि ए काफिरों, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो, ना ही तुम उसकी इबादत करते हो जिसकी मैं करता हूँ। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। अब बात करते हैं सैटेनिक वर्सेस की रियलिटी पे। जब रसूलुल्लाह पे सूरे नजम उतरी थी तो उन्होंने काबा के करीब जाके लाउड वॉइस में सूरे नजम की तलावत की थी। तलावत के दौरान शैतान रसूलुल्लाह के पास आया था और उनको मिसगाइड किया था और उनको अपनी ही आयत पेश कर दी थी, जो कि वैसे ही रसूलुल्लाह ने दोहरा दी थी उस मौके पर, जो कि सूरे नजम की 19वीं और 20वीं आयत थी, जिसमें फरमाया गया था कि तो क्या तुमने लात, ऊज़ा और तीसरी देवी मनात की हकीकत पर कुछ गौर किया। ये आयत जिसमें 3 देवियों का जिक्र किया गया है, यही वो आयत थी जिनको रसूलुल्लाह ने अल्लाह की तरफ से आने वाली वही यानी कि आयत समझ के पढ़ लिया था। इस आयत के आने पर जिसमें तीनों देवियों का जिक्र किया गया है, उन पे गौर करने का कहा गया है। इन्हीं आयत की जब रसूलुल्लाह ने तिलावत की थी तो मक्का के लोग खुश हो गए थे कि अल्लाह ताला ने उनके भी खुदाओं को मान लिया है और उनकी तारीफ की है। तबरी में इस हवाले से बयान किया गया है कि इन आयात की तिलावत के बाद रसूलुल्लाह सजदे में चले गए थे और रसूलुल्लाह को मानने वाले यानी कि मुसलमान भी उनको देखा देखी सजदे में चले गए थे। क्योंकि इन आयात में काफिरों की देवियों का भी जिक्र था तो वो भी सजदे में गिर गए थे। इस तरह मुसलमानों और काफिरों ने मिलकर इबादत की थी। ये सारा वाकया सही बुखारी की 1067 हदीस में भी मेंशन है। अल तबरी की वॉल्यूम 6 पेज नंबर 109 में बताया गया है कि वो मुसलमान जो हबशा में रहते थे, उन्होंने जब इस वाक़ये के बारे में सुना, उनको लगा कि तमाम लोगों ने ही इस्लाम को कबूल कर लिया होगा। लेकिन जब वो वापस आए तो उन्होंने देखा ऐसा नहीं था, बल्कि मक्का के पैगंबर ने तो रसूलुल्लाह का और मुसलमानों का बाइकॉट कर दिया था, क्योंकि उनको यही पता था कि रसूलुल्लाह उनके खुदाओं की इज्जत नहीं करते। लेकिन जैसे ही सूरे नजम की ये आयत आई तो बाइकॉट ख़त्म हो गया था। दर हकीकत मक्का के पैगंबर्स ने जो रसूलुल्लाह का और मुसलमानों का बाइकॉट किया, इसकी वजह से रसूलुल्लाह और मुसलमानों के लिए तिजारत करना मुश्किल हो गया था, यानी कि उनसे कोई सामान खरीदता नहीं था और ना ही उनको कोई सामान बेचा करता था। रसूलुल्लाह चाहते थे जल्द अज जल्द इस बाइकॉट को ख़त्म करवाना। अल तबरी वॉल्यूम 6 पेज नंबर 108 में आता है कि चूँकि रसूलुल्लाह इस बाइकॉट को ख़त्म करवाना चाहते थे, इसीलिए उनके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई थी कि काश अल्लाह कोई ऐसी आयत नाजिल कर दे जिससे उनके काम को आसानी हो जाए और उनके ताल्लुकात मक्का के पैगंबर्स के साथ बेहतर हो जाए। इससे पता चलता है कि रसूलुल्लाह ऑलरेडी इस बारे में सोच रहे थे, प्लॉट कर रहे थे कि कोई ऐसी आयत आनी चाहिए
جس سے ان کے لیے آسانی ہو جائے۔ سورہ نجم کی یہ 19ویں اور 20ویں آیات کافی عرصے تک قرآن کا حصہ رہی تھیں، اور اس ٹائم رسول اللہ سمیت تمام مسلمان مشرک ہو گئے تھے، جبکہ قرآن کی 4/116 آیت ہے جس میں فرمایا گیا ہے کہ بے شک اللہ نہیں بخشے گا اس بات کو کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اور بخش دے گا اس کے سوا جس کے لیے چاہے گا، اور جو شرک کرتا ہے اللہ کے ساتھ تو پھر گمراہ ہو گیا اور گمراہی میں بھی بہت دور نکل گیا۔ اس کے علاوہ قرآن کی ورس 4/48 میں آتا ہے کہ اللہ بس شرک کو معاف نہیں کرتا، اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس نے بہت بڑا گناہ کیا۔ لیکن سیٹانک ورسز کے آنے کے بعد تو رسول اللہ نے شرک کیا تھا، اور یہ شرک کرنا جاری رہا جب تک رسول اللہ مدینہ ہجرت نہیں کر گئے، اور وہاں جا کے ان سیٹانک ورسز یعنی کہ 19ویں 20ویں جو سورہ نجم کی آیات تھی ان کو منسوخ نہیں کر دیا۔ سیٹانک ورسز کے آنے کے بعد اور 8 سال گزر جانے کے بعد جب رسول اللہ مدینہ تشریف لے گئے تھے، وہاں مسلمانوں نے ان سے ان آیات کے بارے میں پوچھنا شروع کیا۔ تب رسول اللہ نے اس بات کا اقرار کیا کہ یہ آیات اللہ کی طرف سے نہیں ہیں، بلکہ اس دن جبرائیل کی جگہ شیطان آ گیا تھا جس نے ان کے دماغ میں یہ آیات ڈال دی، اور انہوں نے ان آیات کو ویسے ہی کہہ دیا۔ الطبری والیوم 6 پیج نمبر 108 میں بتایا گیا ہے کہ کیسے رسول اللہ نے خود اس بات کا اقرار کیا کہ جبرائیل ان کے پاس آیا تھا اور اس نے ان سے دریافت کیا تھا کہ انہوں نے کیوں ایسی آیات پڑھی جو اللہ کی طرف سے نازل نہیں کی گئی تھیں۔ اس کے بعد سورہ نجم کی وہ سیٹانک ورسز منسوخ کر دی گئی تھیں، اور اس کی جگہ تم نے اللات، العزیٰ اور منات کی حقیقت پہ غور کیا کہ تمہارے لیے تو بیٹے ہیں اور اللہ کے لیے بیٹیاں۔ یہ آیت آئی تو لوگوں نے ڈاؤٹ کرنا شروع کر دیا رسول اللہ پر۔ پھر اس کے بعد سورہ الحج کی 53 نمبر آیت آئی جس میں یہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ تو در حقیقت لوگوں کا امتحان لینا چاہ رہا تھا، اسی لیے شیطان نے رسول اللہ کو انفلوئنس کیا۔ بہت سے اسلامی اسکالر کہتے ہیں کہ یہ واقعہ فیبریکیٹڈ ہے، جبکہ اس کے شواہد ملتے ہیں خود قرآن اور حدیث میں۔ اسی طرح سورہ بقرہ کی ورس 2/23 ہے جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اگر تمہیں اللہ کی کتاب پہ شک ہو تو تم بھی کوئی ایسی ہی آیت بنا کے دکھا دو۔ یہ بھی بات سوچنے کے قابل ہے کہ ایک طرف قرآن خود ہی دعویٰ کرتا ہے کہ کوئی بھی قرآن جیسی آیت نہیں بنائی جا سکتی، لیکن ساتھ ہی اسلامی تاریخ سے اور قرآن و حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شیطان نے رسول اللہ کو انفلوئنس کر لیا تھا، اور اس نے بھی بالکل ویسی ہی آیات بنا کے بھیجی تھی جیسی کہ جبرائیل بھیجا کرتے تھے۔ تو پھر ہم کیسے قرآن پاک کو سچ مانیں؟ اسی طرح تاریخ الطبری کی والیوم 6 اور پیج نمبر 111 میں درج ہے کہ رسول اللہ اپنی مرضی سے بھی آیات بنا لیا کرتے تھے جو ان کو خدا کی طرف سے نہیں بھیجی جاتی تھی۔ وہ بھی تاریخ الطبری میں جو کچھ درج ہے اور جو قرآن و حدیث میں ہمیں ملتا ہے اسی سیٹانک ورسز کے حوالے سے، اس کو جان بوجھ کر چھپایا جاتا ہے۔ مسلم اسکالرز اس پہ بات نہیں کرتے، پردہ ڈالتے ہیں اپنے دین کی بدنامی کے ڈر سے۔ جہاں پہ اللہ میاں یہ بتاتا ہے کہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے جو کہ ناقابل معافی ہے، تو وہیں پر اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے امتحان لینے کے لیے رسول اللہ سے اور مسلمانوں سے 8 سال تک شرک کرایا۔ تو کیا اس بات کی کوئی سینس بنتی ہے؟ سلمان رشدی نے اپنی کتاب سیٹانک ورسز میں اسی حوالے سے لکھا تھا، اور یہ ساری باتیں سچ پہ مبنی ہے جو کہ خود مسلمانوں کی کتاب یعنی کہ قرآن پاک میں، احادیث میں اور یہاں کے تاریخ طبری میں بھی مینشن ہے۔ تو بھلا یہ جھوٹ کیسے ہوا اور پھر یہ گستاخی کیسے ہوئی؟ لیکن مسلمانوں کا تو یہ ہمیشہ سے طریقہ کار رہا ہے، کوئی بھی ایسی بات نہیں سننا چاہتے جو رسول اللہ کے حوالے سے غلط ہو یا ان کے کردار کو برا ثابت کرے، بھلے وہ ان کے اپنے قرآن پاک یا حدیث سے سچ ہی کیوں نہ ثابت ہو رہی ہو۔ جیسے اگر آپ مسلمانوں سے اس بات کا تذکرہ کریں گے کہ رسول اللہ نے چھوٹی نابالغ بچی سے یعنی کہ حضرت عائشہ سے 6 سال کی عمر میں شادی کی اور 9 سال کی عمر میں رخصتی کی، تو وہ اس بات پہ بھڑک جائیں گے، جبکہ ان کی اپنی صحیح بخاری کی احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ حضرت عائشہ کی شادی کے وقت عمر 6 سال تھی اور جب رخصتی ہوئی تو 9 سال تھی۔ جب اس حوالے سے مسلمانوں کو رسول اللہ کے لیے کرٹیسزم سننا پڑتا ہے تو وہ بھی اس کو گستاخی میں ڈال دیتے ہیں۔ تو یہی حال مسلمانوں کا سلمان رشدی کی کتاب سیٹانک ورسز کو لے کر ہے۔ آج کی ویڈیو کا میں اختتام کرتی ہوں، اور یہ بات میں آپ پہ ہی چھوڑتی ہوں کہ آپ خود اس بات کا فیصلہ کریں
کہ کیا سلمان رشدی کی کتاب سیٹینک ورسز پہ بین لگنا چاہیے؟ کیا ان کے بتائے گئے اس سچ کو بھی گستاخی کے زمرے میں لینا چاہیے؟